अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मौलाना पीर जुल्फ़िकार साहब दामत बरकातुहुम ने अपने किताब के अंदर एक वाक़या लिखा है। अगर उस वाक़ये को हम मुज़ाकरों के अंदर लाएंगे तो अगर जिसकी ज़िंदगी के अंदर भी झूठ बोलने की आदत है तो हमें इस बात की उम्मीद है कि ये वाक़या सुनने के बाद या पढ़ने के बाद वो इंसान कभी भी मुस्तक़बिल में झूठ बात नहीं करेगा, कि उसकी ज़िंदगी के अंदर से झूठ निकल जाएगा। हज़रत ने अपने किताब के अंदर लिखा, एक मर्तबा एक शख्स हज़रत से मुलाकात के लिए आया और हज़रत से बातचीत की। हज़रत ने उसे कुछ बात बताई और साथ ही साथ कुछ नसीहतें भी की, और वो पेशे से वकील था, एडवोकेट था। तो हज़रत ने उसे एक बात की और नसीहत की ख़ास तौर पर, कि अपनी ज़िंदगी के अंदर झूठ बात नहीं करना, चाहे हालात कैसे भी आ जाए। वो हज़रत से ये बात कर कर निकला और ये पक्के अज़ाइम के साथ निकला, चाहे जो भी हो मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर झूठ बात नहीं करूँगा। तो हज़रत ने लिखा कि वो घर पर जाने के बाद अपने बीवी से मशवरा किया और कहा कि मैंने आज अज़ाइम किया है, मैंने नियत की है कि मुस्तक़बिल में आगे चलकर चाहे हालात कैसे भी आओ, कि मैं अपने ज़िंदगी के अंदर झूठ बात नहीं करूँगा, मैं अपने ज़िंदगी के अंदर झूठे केसेस नहीं लड़ूँगा। बीवी भी दीनदार थी, उसने भी अपने शौहर को हिम्मत दिलाई कि हराम तरीके से और झूठ बोलकर बड़ी दौलत कमाने से बेहतर है कि हम सच्चाई के साथ ज़रूरत के मुताबिक अपने ज़िंदगी के अंदर रिस्क को हासिल करें और हलाल तरीके से रिस्क को कमाएं। जब दोनों के अज़ाइम ये पुख्ता हो गए और अगले दिन जब वो दफ्तर के अंदर गया, ऑफिस के अंदर गया और अपने काम को चालू किया सच्चाई के साथ, अमानतदारी के साथ, और अपने ज़िंदगी के अंदर से झूठ को निकाला, तो लोग उनके पास जब केसेस लेके आते तो ये पहली शर्त उनके सामने रखते कि अगर आपका केस सच्चाई है, सच्चाई वाला है, हक पर है, तो मैं आपके केस को लड़ूंगा, वरना मैं आपके केस को नहीं लड़ूंगा। केस जो लेकर आते तो बाज लोग उसमें से वापस चले जाते और बाज लोग कहते कि हाँ हमारा केस सच्चाई वाला है, हक वाला है, हमारे केस में झूठ बात नहीं है। तो वो अपनी अगली शर्त को रखते, अगर केस के दौरान, मुकदमे के दौरान अगर मुझे ये बात का एहसास हुआ और ये बात समझ में आई कि आपका केस सच्चाई वाला और हक वाला नहीं है, झूठ है, तो मैं इस केस को छोड़ दूंगा। जब ये बात लोग सुनते तो फिर वो चले जाते कि केस उनको नहीं देते। तो ये अपनी इसी तरीके से ज़िंदगी को आगे बढ़ाते रहे और इनके पास से जो केसेस है वो कम होते रहे। हज़रत ने लिखा कि 5 लाख माहाना कमाने वाला इंसान, कि अब उसकी ज़िंदगी के अंदर ऐसे हालात आ गए कि खाने के लिए और ज़िंदगी गुजारने के लिए माल और दौलत कम हो गया, कि कई महीने गुजरते गए और ये अपनी ज़िंदगी को सच्चाई के साथ और झूठ के बगैर आगे बढ़ाते गए और इनके ऊपर हालात आए कि पहले जो माल और दौलत चीज़ें थी वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगी और नई केस और नई इनकम भी ख़त्म हो गई। अब ये अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे और ये जो शोहरत है, इनकी जो बातचीत है, इनकी जो आदत है और केस लड़ने का स्टाइल है, कि पूरे शहर के अंदर मशहूर हो गया, कि उकला हजरात के अंदर भी ये बात पहुंच गई कि ये बात सच्चाई के साथ लड़ते हैं, चाहे इनको कोई केस दे या ना दे। कि जज हजरात के पास भी ये बात पहुंच गई कि ये सच्चाई वाले केसेस ही लड़ते हैं, झूठ के ऊपर केस नहीं लड़ते। और आवाम के अंदर भी, शहर के अंदर भी बात पहुंच गई और ये सारे लोगों के अंदर मशहूर हो गए कि ये सच के ऊपर केस लड़ते हैं और झूठ केस नहीं लड़ते। लेकिन इनके अपनी जिंदगी का ये हाल हो गया कि साल गुजर गया लेकिन इसके इनके पास ना कोई केसेस है, ना इनकम का कोई सोर्स है। ये बस अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हैं और अपने अज़ाइम के ऊपर पक्के जमे हुए हैं। तो हज़रत ने लिखा कि बाज़ लोग इनको ताना भी देने लगे कि ये पीरों के चक्कर में फँसकर और अल्लाह वालों के चक्कर में फँसकर अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहा है। तो वो इस तानों को भी बर्दाश्त किया और ये सोचता कि अल्लाह के नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो हक के रास्ते के ऊपर कि पत्थर मारे गए और बहुत सारी तकालीफें दी गई, मुझे तो बस ये बातें सुनना पड़ रही है और मैं अल्लाह के वास्ते सुनूंगा। और बाज़ कुछ अक्लमंद लोग इनके पास आकर मशवरा देने लगे, अगर आपको सच्चाई के साथ रहना ही है और हक बात ही करना है, झूठ बात नहीं करना है, तो आप ये पेशा छोड़ दीजिए कि कोई नया कारोबार, कोई नया बिजनेस चालू कीजिए, ताकि आपके जो मसाइल है, आपका जो माश का मसला है, रोजी का मसला है, वो हल हो जाए, कोई और बिजनेस चालू कीजिए। लेकिन इनके ये अज़ाइम थे कि मैं हर हाल में इसी शोबे में रहते हुए सच्चाई और अमानतदारी के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारूंगा। ज़िंदगी आगे बढ़ती गई और ये अल्लाह से अपने ताल्लुक़ को जोड़ते गए
اللہ کا کرنا ایسا ہوا جب یہ ساری شہرت پورے شہر کے اندر ہو گئی کہ یہ سچائی والے ہی کیس لڑتے ہیں، حق بات پر ہی کیس لڑتے ہیں، تو حضرت نے اپنے کتاب کے اندر لکھا کہ اس علاقے کے جو جماعت سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، مدرسے کے لوگ ہیں، دیندار لوگ ہیں، یہ کیسز ان کے پاس لانے لگے کہ ہمارا کیس حق پر ہے اور ہمارا کیس سچ پر ہے، آپ ہمارے کیس کو فالو کیجئے، ہمارے کیس کو لیجئے اور ہمارے کیس کو لڑیے۔ تو یہ سب سے پہلے کیس کی تحقیق کرتے، اور اس کے بعد جب یہ عدالت کے اندر، کورٹ کے اندر اپنے کیس کو پیش کرتے، تو حضرت لکھتے ہیں کہ ان کی اتنی شہرت ہو گئی تھی کہ جب جج ان کو دیکھتا تو اس کو بھی معلوم تھا یہ جو کیس ہے اس نے مجھ تک لایا ہے تو یہ بہت ہی تحقیق کر کے لایا ہے، کیونکہ یہ سچائی کے ساتھ اور حق کے راستے پر چلتا ہے، جھوٹ بات نہیں کرتا، تو آدھا کیس تو وہ وہیں پر جیت جاتا تھا۔ اور جب یہ کیس کو عدالت کے اندر، کورٹ کے اندر پیش کرتے تھے اور ان کے منشے کے مطابق، یعنی یہ جو کیس لڑتے، یہ کیس جیت جاتے، تو ایسا کرتے کرتے کہ یہ ساری بات مشہور ہو گئی، لوگ ان کے پاس حق والے کیس، سچائی والے کیس لاتے اور یہ آسانی کے ساتھ اس کیس کو سالو کر کر ان کے مسائل حل کر کر دیتے، اور جن کی انکم 5 لاکھ ماہانہ تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی انکم ماہانہ 10 لاکھ روپے کر دی۔ تو حضرت نے لکھا کہ انہوں نے سچائی والا جب راستہ اپنایا، اللہ پاک نے دنیا کے اندر عزت سے نوازا، مال و دولت سے نوازا، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے بعد ایک اور انعام ملا جب ملک کے اندر ایک تحریک چلی کہ جو بھی سچے عقلاء حضرات ہیں، وکیل حضرات ہیں، جو سچائی کے ساتھ کیس لڑتے ہیں، ان کو منتخب کیا جائے، کہ ان کو چنا جائے اور ان کو اوپر کی پوسٹ یعنی جج بنایا جائے۔ تو ان کے اس لسٹ کے اندر ان کا بھی نام آیا، اور اللہ پاک نے ان کو وکیل سے نکال کر، ایڈوکیٹ والے مقام سے نکال کر جج کا مقام دیا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کے اندر بھی عزتوں سے نوازا اور آخرت کے معاملے میں بھی یہ کامیابی کے راستے پر چلنے والے بنے۔ تو حضرت نے لکھا کہ جب کبھی بھی وہ میرے ملاقات کے لیے آتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ آپ نے برداشت کیا اور حق کا راستہ اپنایا، سچائی کے ساتھ زندگی گزاری، تو اللہ پاک نے آپ کو زمین سے اٹھا کر کرسی کے اوپر بٹھا دیا۔ تو اس واقعے سے ہمیں بہت بڑی عبرت ملتی ہے کہ اگر ہم بھی اپنی زندگی کے اندر سچ کو داخل کریں گے، سچائی کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں گے، تو اللہ پاک دنیا اور آخرت میں ہم سب کو نوازیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ سچائی کے ساتھ زندگی گزارنا یہ تو ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان والے کی صفت ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھا کہ یا نبی اللہ، ایمان والا کنجوس ہو سکتا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہو سکتا۔ پھر پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی سے، یا نبی اللہ، کیا ایمان والا بزدل ہو سکتا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ گنجائش ہو سکتا۔ پھر پوچھا گیا کہ یا نبی اللہ، ایمان والا جھوٹ بول سکتا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایمان والا جھوٹ نہیں بول سکتا، ایمان والا ہر کام کرے گا لیکن جھوٹ نہیں بولے گا اور دھوکہ نہیں دے گا۔ تو یہ ایمانی صفات ہے کہ سچائی کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارنا اور جھوٹ کی بری عادت سے اپنے آپ کو بچانا۔ تو ہم بھی اپنی زندگی کے اندر نیت اور عزائم کریں، چاہے حالات کیسے بھی آئے، کہ ہم سچائی اور امانت داری کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریں گے اور اپنے تعلق کو اللہ سے جوڑ کر ہر مسئلے کو اللہ پاک سے حل کریں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو برائی سے بچا کر سچائی والے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کا ایمان کے اوپر خاتمہ فرمائے۔